PTI का SCO इजलास के मौके पर 15 अक्टूबर को डी चौक पर एहतजाज का ऐलान, तमाम जिलाई तंजीमों को तैयारियों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। PTI सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का एलामिया जारी। शेख वकास अकरम कहते हैं मैंडेट चोर हुक्मरान जुल्म और सफाकियत तर करने पर आमादा नजर नहीं आ रहे। बानी PTI की जिंदगी खतरात से दो चार है, उन्हें गैर कानूनी कैद से रिहा ना किया गया तो 15 अक्टूबर को एहतजाज के लिए पूरा पाकिस्तान निकलेगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं हम किसी को धमका नहीं रहे, हमारा एहतजाज पुरअमन होगा। एक पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है। मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होगी तो सरमायाकारी आएगी। हुकूमत का पूरी रियासती ताकत से PTI का एहतजाज रोकने का फैसला। वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने वीडियो पैगाम में कहा शरपसंद अनासिर को किसी सूरत SCO में रखना नहीं डालने देंगे। तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे मुकम्मल अलर्ट हैं। SCO सरबराही इजलास की मेजबानी हमारे लिए एजाज है। यकीन है हमारे मेहमान पाकिस्तान का मुस्बत तशख्खुस लेकर जाएंगे। साजिशी जहनियत वाले अनासिर घर बैठे, इंशाअल्लाह पाकिस्तान तरक्की की मनाजिल तय करता रहेगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एहतजाज के ऐलान को पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिश करार देते हुए कहा शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान इकट्ठे हो रहे हैं। 2014 में धरना दिया गया, 9 मई का वाकया हुआ। ये बैनुल अक़वामी साजिशों के मोहरे हैं, मुल्क को इनके हाथों जरगमाल बनने नहीं देंगे। इक़्तिदार किसी की मीरास नहीं, बारी PTI इक़्तिदार से महरूम हो गया तो 9 मई बर्पा कर दिया। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह बोले पाकिस्तान की तरक्की के लिए SCO कॉन्फ्रेंस बहुत अहम है, किसी को पाकिस्तान को बदनाम करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। लचक का मुजाहिरा किया जाए तो आईनी मुसवदे पर इत्तेफाक राय हो सकता है। वोट न देने के फैसले की वजह यही है कि हम तरमीम का हुकूमती तसव्वुर हमारे लिए काबिल कबूल नहीं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा हमारी कोशिश है मुसवदे से काबिल एतराज मवाद को निकाल दिया जाए। हम अपनी तजावीज ला रहे हैं, जब हमारी तजावीज पर अमल होगा तो हम इस काबिल होंगे कि वोट दें। तरमीम हमारे नजरिए के मुताबिक नहीं होती तो फिर ये कहना कि हमारे नंबर पूरे हैं या नंबर पूरे हो जाएंगे, ये बात सियासी बदअखलाकी है। इससे आइन को मुतनाज़ बनाने की एक बुनियाद पर जाएगी। उम्मीद है हुकूमत हमारी तजावीज पर राजी हो जाएगी। 19वीं तरमीम के खात्मे से जजों की तकर्री में पार्लिमान का किरदार बढ़ेगा। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात, मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से मुशावरत की गई। एक तरफ मुल्क की तरक्की और दूसरी जानिब जत्थे विफाक पर चढ़ाई कर रहे हैं। पेट्रोल बम और गालम गलोच जनूनी जत्थे का वतीरा बन चुका। फसादियों की बदतरीन ख्वाहिश थी कि लाशें गिरें और ये आग मुल्क भर में फैले। इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स ने तमाम साजिशें नाकाम बनाई। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पुलिस लायंस हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा एक सूबे की तरफ से विफाक पर लश्कर कशी की गई जो गैर आईनी और गैर कानूनी इकदाम था। 2014 में भी चीनी सदर का दौरा फसादियों के एहतजाज की वजह से मंसूख करना पड़ा। धरनों की सियासत ने मुल्क की मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचाया। वजीर आजम की इस्लामाबाद पुलिस के जवानों की बहादुरी की तारीफ, तनख्वाहें पंजाब पुलिस के बराबर करने, अफसरान को एग्जीक्यूटिव अलाउंस देने, पुलिस एहलकारों के बच्चों को मेडिकल अलाउंस देने का ऐलान। आईनी तरमीम पर खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज फिर होगा। गुज़श्ता रोज इजलास में सियासी जमातों ने अपना अपना मुसवदा शेयर कर दिया। खुर्शीद शाह की जेर सदारत इजलास में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान, बैरिस्टर गोहर, वफाकी वुज़रा की शिरकत। इजलास में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर इत्तेफाकी राय पैदा करने की कोशिश। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं इजलास में तजावीज़ सामने आई, हिजान की कैफियत काफी हद तक खत्म हो गई। हमने तय कर लिया है SCO इजलास से पहले तरमीम नहीं आएगी। PTI तरमीम के लिए वक्त मांग रही है और धमकियां भी दे रही है। इन्हें एक मौकिफ पर आना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मेरी कोशिश होगी तमाम जमातों को साथ मिलाकर हुकूमत को मुश्तरका मुसवदा पेश करूं। वजीर कानून ने वाज़ेह कहा कि हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हैं। नंबर्स पूरे होने के बावजूद दीगर जमातों के साथ मुश्तरका तरमीम की कोशिशें हो रही हैं। हमने हमेशा अवामी भलाई और अवामी खिदमत के लिए कानून साजी की। हम चाहते हैं जनूबी पंजाब सूबे की बात की जाए।
PTI रहनुमा आमिर डोगर की आईनी तरमीमी ड्राफ्ट मिलने की तस्दीक, बैरिस्टर गोहर की तरदीद। आमिर डोगर ने कहा, हमें दोनों ड्राफ्ट मिल गए, अपनी पार्टी में मुशावरत करेंगे। हुकूमती ड्राफ्ट में उबहम, पीपल्स पार्टी के ड्राफ्ट क्लियर है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने कहा, हुकूमत ने कोई ड्राफ्ट पेश नहीं किया, हम तजवीज़ तब देंगे जब हमारे पास कोई ड्राफ्ट होगा। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह कहते हैं, आईनी तरमीम इत्तफाक राय के साथ आएगी। हम चाहते हैं इसमें तहरीक इंसाफ भी शामिल हो। हमारे नंबर्स पूरे होने के करीब हैं, गिरफ्तारियां यकतरफा नहीं होती। पीपल्स पार्टी के मुजवजा आईनी मुसवदे में आर्टिकल 184 और 199 में तरमीम की तजवीज़ अज़ खुद नोटिस समेत दीगर आईनी केसेस सुप्रीम कोर्ट के बजाय आईनी अदालत में जाएंगे। पीपल्स पार्टी के मुजवजा आईनी मुसवदे के मुताबिक आईनी अदालत विफाक में, जबकि सूबाई सतह पर भी एक एक आईनी अदालत होनी चाहिए। आर्टिकल 175A में आईनी अदालत का कयाम शामिल। तरमीम के मुताबिक हाई कोर्ट्स लोअर कोर्ट्स की अपील सुन सकेंगी। मुसवदे में विफाकी आईनी अदालत के जजेस की तैनाती का तरीक़ाकार भी तय किया गया। मुसवदे में कहा गया कि जजेस की तैनाती के लिए आईनी कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कयाम अमल में लाया जाए। सूबाई सतह पर जजेस की तैनाती का अमल भी आईनी कमीशन ऑफ पाकिस्तान देखेगा। हुकूमती नंबर्स पूरे होंगे तो दूसरे तरीके से होंगे, जो शर्मनाक होगा। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा कहते हैं, हमारे बगैर हुकूमत के नंबर्स पूरे हैं, ना हम पीपल्स पार्टी के मुस्तवदे से मुत्तफिक हैं। नून लीग का मुतालबा है 3 जजेस के पैनल से चीफ जस्टिस का इंतखाब किया जाए। हुकूमती तजावीज़ अब सिर्फ आईनी अदालत तक महदूद हो गई हैं। हुकूमत के पास आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे नहीं। मौलाना फजल रहमान अपनी बातों पर कायम रहे तो ये आईनी तरमीम नहीं हो सकती। फवाद चौधरी कहते हैं, इस आईनी तरमीम की कोई हैसियत नहीं होगी। तहरीक इंसाफ को कोई समझ नहीं कि कहाँ खड़ी है और क्या पॉलिसी है। अगर PTI ने मुसवदा पेश किया है तो ये करोड़ों वोटर्स के साथ गद्दारी होगी। हुकूमत ने हमें बताया कि उनका नंबर गेम पूरा है। हुकूमत कहती है 25 अक्टूबर से पहले आराम से आईनी तरमीम मंजूर हो जाएंगी। शेरी रहमान कहती हैं, पीपल्स पार्टी ने हमेशा पार्लियामान को फाल करने की बात की। हमने सोचा ताखीर के बजाय अपना मुसवदा सामने ले आए। हमेशा ख्याल रखा कि तारीख की दुरुस्त सम पर खड़े हों। पाकिस्तान 18 अरब डॉलर से जायद की बैरूनी माली जरूरियात के इंतजाम करने में कामयाब। रमा साल 16 अरब डॉलर के कर्जे रोल ओवर होने की यकीन दहानी हासिल कर ली। IMF की पाकिस्तान की माशी सूरत हाल पर रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक चीन, सऊदीया, ADB और इस्लामी तरक्याती बैंक से 2.5 अरब डॉलर की इजाफी फाइनेंसिंग मिलेगी। आलमी कमर्शियल बैंकों का अगले 3 साल में वाजिबुल अदा 6.5 अरब डॉलर कर्ज रोल ओवर होने का इम्कान है। कर्जों की वापसी का इन्हिसार पॉलिसियों पर अमल दरामद और बरवक्त बैरूनी फाइनेंसिंग पर है का ऐलान। वजीर आजम का गवर्नर और वजीर आला बलूचिस्तान को टेलीफोन। शहबाज शरीफ की कारकुनों पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत। मुतल्लिका हुकाम से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। कहा, दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरअज़्म है। हुकूमत शहदा के खानदानों की हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। गवर्नर बलूचिस्तान जाफिर मंदुखैल ने वुज़रा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, एक तरफ आज़ादी की बात, दूसरी तरफ गरीब मजदूरों का कत्ल। आज तक दुनिया में कहीं ऐसा नहीं हुआ। आज़ादी के नारे लगाने वालों का असल मकसद भत्ताखोरी है। ऐसे अनासर की सरकोबी की जाएगी। मजदूरों की जान लेना इंतहाई सफाक अमल। मुलविस दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर एक्शन लिया जाएगा। वजीर आजम 1-2 दिन में कोयटा का दौरा करेंगे। सूबाई वजीर ज़हूर बलीदी ने कहा कि हम बहसीयत कौम ऐसे वाकयात से डरने वाले नहीं। मुत्तहिद होकर दहशतगर्दों का खात्मा बलूचिस्तान और पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जिला खैबर में अमन जिरगे की जगह का दौरा, सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, अमन हमारा बड़ा मुतालबा है। पूरे पाकिस्तान के लिए हमारे लोगों ने कुर्बानी दी। विफाक से इख्तियार मांगा कि आप मेरे सूबे में मुदाखलत नहीं करेंगे। मेरी मेजबानी में जिरगा होगा। लोग करारदाद के जरिए अपने मुतालबात पेश करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि रुकावटें हटाने में तगड़ा हूँ, दीवार के साथ भी सर टकराता हूँ। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद में सबसे ज्यादा मेरे साथ ज्यादती की। शायद जाती हैसियत में भूल ना सकूं, लेकिन कौम और सूबे के लिए जाती बातें भूल जाता हूँ। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं, वजीर आला की अव्वलीन तरजीह सूबे में अमनो अमान का कयाम और अवाम के जानमाल का तहफ़्फ़ुज़ है। पश्तून जिरगे में मकामी मसाइल और मामलात पर बात की जाएगी।
SEO اجلاس 14 سے 16 اکتوبر تک اسلام آباد میں ہوگا. تیاریاں مکمل. شاہراہ دستور کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا. 1 درجن سے زائد ممالک کے صدور اور وزرائے اعظم سمیت 900 وفود اسلام آباد آئیں گے. وزیر اعظم کا وزیر داخلہ محسن نقوی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کے ہمراہ شاہراہ دستور کا دورہ. شہباز شریف نے SEO اجلاس کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا. وزیر اعظم کو اجلاس میں مہمانوں کے استقبال کے لیے کیے گئے انتظامات سے متعلق بریفنگ دی گئی. راولپنڈی میں 8 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ. ہر قسم کے سیاسی اجتماع، دھرنے، جلسے، مظاہرے اور احتجاج پر پابندی عائد. پاکستان کے ساتھ معاہدے اور مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط کیے. سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز کا سعودی بزنس فورم سے خطاب. کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تجارتی وفود کے درمیان ملاقاتیں مؤثر ثابت ہوئیں. پاکستان کے دورہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں مزید اضافے کا باعث بنے گا. پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع بہت ہیں. پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے سعودی عرب ہر ممکن اقدام کرے گا. وفاقی وزراء کی طرف سے سعودی حکومت سے سرمایہ کاری پر اظہار تشکر. مکمل تعاون کی یقین دہانی. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ملکی معیشت استحکام کی جانب گامزن ہے. اعشاریے بہتری کی نشاندہی کرتے ہیں. کرنٹ خسارہ کم ترین سطح پر. معیشت کی مضبوطی کے لیے متعدد پالیسیاں متعارف کرائیں. چیف جسٹس نے سرکاری خرچ پر الوداعی ڈنر لینے سے معذرت کر لی. موقف اپنایا کہ الوداعی ڈنر پر 20 لاکھ روپے سے زائد خرچ آتا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی 25 اکتوبر کو ریٹائرمنٹ کے اعزاز میں سپریم کورٹ بار کا الوداعی عشائیہ 24 اکتوبر کو ہونا تھا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے سلسلے میں فل کورٹ ریفرنس 25 اکتوبر کو ہوگا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی PTI کی بہن نورین خان کی بھائی اڈیالہ جیل میں فوری ملاقات کی استدعا مسترد کر دی. بانی PTI کی بہن کی درخواست کی سماعت کے حکم نامے میں کہا اڈیالہ جیل میں ایک قیدی کو رعایت دینا دوسرے قیدیوں سے امتیازی سلوک ہوگا. عدالت کی بانی PTI کی حفاظت اور طبی حالت کی رپورٹ آئندہ سماعت سے قبل پیش کرنے پابندی ہٹنے کے بعد نورین نیازی کی جیل مینول کے مطابق ملاقات کروانے کی ہدایت. پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں گرما گرمی. پوائنٹ آف آرڈر پر اپوزیشن رکن اسمبلی رانا آفتاب احمد پولیس کے رویے پر پھٹ پڑے. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے PTI کے گرفتار MPs کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی ہدایت کر دی. کہا ارکان اسمبلی کی گرفتاری پر افسوس ہے. پولیس کو بتا دیا گرفتاری سے پہلے بتانا ہے کیوں گرفتار کر رہے ہیں. 4 سے 5 ارکان اسمبلی پروڈکشن آرڈر کے باوجود رہا کیوں نہیں ہوئے. یہ معاملہ وزیر قانون دیکھیں گے. مخصوص نشستیں کس کو ملیں گی؟ الیکشن کمیشن فیصلہ نہ کر سکا. الیکشن کمیشن کا اسپیکر قومی اور پنجاب اسمبلی کے خطوط پر مشاورت جاری رکھنے کا فیصلہ. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا خصوصی اجلاس. الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم نے خطوط سے متعلق قانونی پہلوؤں پر بریفنگ دی. اجلاس میں ممبر سندھ نثار دورانی اور ممبر بلوچستان شاہ محمد جتوئی شریک نہ ہوئے. کمیشن 2 سینئر ممبران کی عدم شرکت کے باعث کوئی فیصلہ نہ کر سکا. آئینی ترامیم کے لیے ہمارے اراکین قومی اسمبلی کو 20-20 کروڑ کی پیشکش کی گئی. PTI رہنما اسد کیسر کا دعویٰ. کہا آئینی ترامیم 17 یا 18 تاریخ کو لائی جا رہی ہیں. فاشسٹ حکومت بتائیں زور زبردستی سے کون سی قانون سازی ہوتی ہے. ہم ان کو عدلیہ پر حملہ نہیں کرنے دیں گے. اس حوالے سے تمام بار ایسوسی ایشنز کو اعتماد میں لینا چاہیے. محسن نقوی کے ساتھ بیٹھنا صوبائی حکومت کا استحقاق ہے. تنازعات کا حل تشدد میں نہیں مذاکرات میں ہے. ہم اتنے کمزور ہو چکے کہ ہر چیز بندوق اور زبردستی سے کرنا پڑتی ہے. ڈھولچی نے انٹرا پارٹی الیکشن کیس کو بلے کے نشان کا کیس بنا دیا. ڈھولچی پہلے عدالتی فیصلے کو پڑھیں پھر تنقید کریں. چیف جسٹس کے PTI انٹرا پارٹی الیکشن کیس کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست میں PTI کے التوا مانگنے پر ناراض. ریمارکس دیے. حامد خان نے آج کی سماعت ملتوی کرنے کی درخواست دی. 13 جنوری کو فیصلہ آیا مگر نظر ثانی درخواست 6 فروری کو دائر ہوئی. لگتا ہے تحریک انصاف فیصلے پر نظر ثانی نہیں چاہتی تھی. PTI کے سارے وکلاء نہیں آئے. کوئی معاون بھی پیش نہیں ہوا. یہ طریقہ درست نہیں. سپریم کورٹ میں ایسا رویہ نہیں ہونا چاہیے. عدالت نے انٹرا پارٹی الیکشن فیصلے کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست کی سماعت 21 اکتوبر تک ملتوی کر دی.
صدر آصف علی زرداری کی ترکمانستان کی قیادت سے 1-on-1 ملاقاتیں. ترکمانستان کے صدر سے ملاقات میں دورہ پاکستان کی دعوت دی. تجارت اور دو طرفہ روابط مزید مضبوط بنانے کی خواہش. صدر زرداری کی اشک آباد میں روسی صدر کے ساتھ غیر رسمی ملاقات. دونوں صدور کا دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور. ایک دوسرے کے لیے نیک خواہشات اور خوشگوار جملوں کا تبادلہ. اشک آباد میں بین الاقوامی فورم سے خطاب میں صدر نے کہا پاک ترکمانستان تعلقات باہمی احترام اور ایک بہتر اور پرامن مستقبل کے مشترکہ ویژن پر مبنی ہیں. یقین ہے کہ فورم خطے کے ممالک کے درمیان ثقافتی تعاون کی نئی راہیں ہموار کرے گا. خطے کے ممالک کے درمیان روابط کے فروغ پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے. فن اور ثقافت کا تبادلہ عوام کو ایک دوسرے کے قریب لانے کا بہترین طریقہ ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس. پنجاب میں چیف منسٹر انسولین پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ. دور دراز علاقوں میں صحت کی سہولتوں میں بہتری کے لیے BHUs کو مریم نواز ہیلتھ کلینک کا درجہ دیا جائے گا. ہیلتھ سٹاف کے لیے پرفارمنس مینجمنٹ فریم ورک تشکیل دینے اور کارکردگی جانچنے کے لیے KPI بنانے کی منظوری. ٹائپ 1 ذیابیطس کے مریض بچوں کو گھر میں ہی انسولین مہیا کی جائے گی. مریض بچوں کو انسولین کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے خصوصی کارڈ بھی بنائے جائیں گے. لاہور سمیت 3 اضلاع میں چیف منسٹر انسولین فار آل پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا جائے گا. سندھ کابینہ نے کم از کم اجرت 37,000 کرنے اور سندھ پبلک سروس کمیشن رولز میں ترمیم کی منظوری دے دی. اجلاس سے خطاب میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا ویمن امپاورمنٹ پیکج میں سندھ حکومت اپنی طرف سے فنڈز خرچ کرے گی. مختلف اضلاع میں ڈے کیئر سینٹرز قائم کیے جائیں گے. بجلی کی چوری کا نقصان عوام پر نہیں ڈالا جا سکتا. تقسیم کار کمپنیاں خود اقدامات لیں. حیدرآباد کے نوجوان پورے ملک سے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر سکتے ہیں. پاکستان بنایا تھا اب پاکستان بچائیں گے. چیئرمین MQM فاروق ستار کا حیدرآباد میں یوتھ کنونشن سے خطاب. کہا ہم سول سروسز اور پروونشل سروسز کی تیاری کریں گے. نوجوان MQM کے اس پروگرام میں رجسٹرڈ ہو گئے تو محتاجی نہیں رہے گی. چائے خانوں پر وقت ضائع کرنے والے نوجوان پان اور گٹکا کو بائے بائے کہتے ہیں.